अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोगी सलीम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा काफ़िला खैबर पख्तूनख्वा से रावलपिंडी इस्लामाबाद की जानिब बढ़ता हुआ बड़ा ही एक अहम मार्का सर किया है। उसके बाद अडियाला जेल के दरवाज़े अचानक खोल दिए गए हैं और इस हवाले से भी बड़ी अहम खबरें सामने आई हैं। और इसके साथ साथ रावलपिंडी इस्लामाबाद के कारकुनों को तैयार रहने की हदायत दे दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का काफ़िला इस्लामाबाद और रावलपिंडी से बस बहुत करीब पहुंच चुका है, यानी कि उनके जो मेन रहनुमा हैं वो पुर उम्मीद हैं कि वो आज रात तक इस्लामाबाद में दाखिल हो सकते हैं। इसके साथ साथ इस्लामाबाद में काफ़िले कहाँ से आने वाले हैं और क्या क्या तैयारियां चल रही हैं, बड़ी ही दिलचस्प सूरत हाल बन चुकी है। सबसे पहले हम बात करेंगे रावलपिंडी इस्लामाबाद आने वाले काफ़िले की जो खैबर पख्तूनख्वा से आ रहा है। आपको पता है कि रात गए तक वो काफ़िला कटी पहाड़ी पे मौजूद था, जो मुसलसल लड़ रहा था और एक कोशिश कर रहा था किसी तरह से वो इस्लामाबाद की जानिब पहुँचे। तो रात उन्होंने कटी पहाड़ी पे ही उन्होंने गुजारी और फिर सुबह जो DPO अटक कह रहे थे कि रेड लाइन है उनकी कटी पहाड़ी, तो वो कटी पहाड़ी अब इत्तलात ये हैं कि वो काफ़िले ने कटी पहाड़ी को क्रॉस कर लिया है और फिर अब आगे मज़ीद जो रुकावटें हैं उन्हें अबूर करने की कोशिशें जारी हैं। ये कटी पहाड़ी में आपको बताऊं कि बड़ा ही एक अहम तरीन मरला था, बड़ा ही एक क्रुशल किस्म का एक जगह थी जहाँ पे चारों तरफ से शेलिंग की जा रही थी और बड़ी तादाद में शेल बरसाए जा रहे थे। और लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जो कटी पहाड़ी वाला मामला है ये आज दोपहर के वक्त ये मार्का सर किया और उन्होंने जनाब ये सारे जो मामलात थे वो अपने हाथ में लिए। फिर वहाँ पे अल्लाह अकबर के नारे लगाने लग गए और फिर कारकुनों ने वहाँ पे खुशी का इजहार भी किया, हमने देखा। तो अब आगे मामलात अगर हम बताएं तो कटी पहाड़ी के बाद बहुत सारे और भी रुकावटें आनी हैं, फिर 26 नंबर चुंगी आनी हैं, फिर उसके बाद डी चौक आना है। अब इसके साथ साथ आज एक बड़ी खबर और डेवलपमेंट सामने आई कि बैरिस्टर गौहर जो चेयरमैन PTI हैं उनको अचानक अडियाला जेल जाने दिया गया और उनकी इमरान खान से मुलाकात की। अब देखें कि अडियाला जेल में रास्ते बंद थे, किसी को जाने की इजाज़त नहीं थी। अडियाला जेल में रास्ते बंद होने की वजह से क्या हुआ कि किसी नकलो हरकत की भी इजाज़त नहीं थी। फिर जनाब उन्होंने क्या किया कि जनाब अडियाला जेल के दरवाज़े खोले, बैरिस्टर गौहर की ख़ुसूसी मुलाकात इमरान खान से कराई। इमरान खान से जब मुलाकात करके बैरिस्टर गौहर वापस आए तो एक लफ्ज़ उन्होंने कहा कि इमरान खान ने कहा है कि ये एहतजाज कैंसिल नहीं होगा, ये कॉल ऑफ जो है ये धरना नहीं होगा। तो उसके बाद जो लोग समझ रहे थे कि कोई बहुत बड़ा सरप्राइज़ आएगा या कोई बहुत बड़ा ऐलान हो जाएगा, ऐसा नहीं हुआ। इमरान खान ने कहा कि ये काफ़िला यहाँ पहुँचेगा और उसके बाद बात की जाएगी कि आपके साथ हमने करना क्या है। अब इसके साथ साथ जब काफ़िला KPK से जो आ रहा है हमने देखा है कि बुशरा बीबी वो काफ़िले को लीड भी कर रही हैं अली मीन गंडापुर के साथ, और हमने देखा कि बुशरा बीबी ने फिर आज खिताब भी किया, उन्होंने कारकुनों का हौसला भी बढ़ाया और कहा कारकुनों को कि जनाब हम आगे बढ़ेंगे और आपने आगे बढ़ना है, और उन्हें बार बार हदायत भी देते रही। और हमने कई बार देखा कि वो गाड़ी से बाहर आई, वो कारकुनों का हौसला बढ़ाती रही। इससे क्या ज़ाहिर होता है कि बुशरा बीबी ने ये पैगाम वर्कर्स को दिया कि हम इमरान खान को तनहा नहीं छोड़ेंगे, हम आपके साथ हैं और आपने हमारा साथ देना है, इमरान खान को लिए बगैर हम वापस नहीं आएंगे। तो ये एक आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली समझ लें या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक लाए अमल समझ लें और इमरान खान की कॉल का ये असर देख लें कि कोई भी शख्स यहाँ से जान छुड़ाने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है कि ये इमरान खान की कॉल है। बहुत सी बदगुमानियाँ पैदा की जा रही हैं, बहुत से टाउट साहब को पता है कि खबरें भी ये फीड की जा रही हैं, क्योंकि इनकी खबरें बताना बहुत ज़रूरी हैं ताकि आप अच्छी तरीके से एनालिसिस कर सकें और उसके उल्ट सोच सकें और समझ सकें। क्योंकि जो टाउट्स के ज़रिए फैलाई की बात की अली मीन गंडापुर ने हुकूमत से मिन्नतल्ला किया है, हुकूमत से बातचीत की दरख्वास्त की है, कहा कि जनाब हमें आप इस्लामाबाद तक आने दें, हम 2 दिन बाद चले जाएंगे। अब इससे आप ज़ाहिर क्या करते हैं, कल तक ये लोग थे कहते थे हम आपको अटक क्रॉस नहीं करने देंगे, हम आपको इस्लामाबाद में घुसने नहीं देंगे। आज ये फुर्तियाँ दिखाते हुए क्या कह रहे हैं
کہ ہم تو ان کو اسلام آباد آنے دے رہے ہیں, یہ منت ترلا کر رہے ہیں. اگر یہ منت ترلا کر رہے ہیں, اگر ایک مثال پہ علی امین گنڈا پور یا کوئی اور کر رہا ہے, تو آپ تو بڑے دعوے کرتے ہیں, آپ تو کہتے ہیں کہ جناب ہم تو کسی طریقے سے ان کو نہیں بخشیں گے, ہم تو ان کو چھوڑیں گے نہیں. یہ عوامی طاقت ہے. آپ دیکھیں کہ وہ خوفناک ویڈیوز ہیں, وہ خوفناک مناظر ہیں, جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس بربریت کا جو سامنا کر رہے ہیں. اتنی شیلنگ, اتنی رکاوٹیں, سب کچھ ہونے کے باوجود وہ لوگ ڈٹے رہے, پہاڑوں پہ چڑھ گئے. ہم نے دیکھا کہ کشتیوں کے ذریعے انہوں نے دریا عبور کر دیے. کوئی ایسی جگہ نہیں چھوڑی جہاں سے انہیں ذرا بھی امید ہو کہ اگر ہم یہاں سے جائیں تو ہمیں راستہ مل سکتا ہے. اس طرح سے 3 سے 4 قافلے ہیں جن کی الگ الگ قیادت کی جا رہی ہے. وہ اسلام آباد کے یوں سمجھ لیں 20-30 کلومیٹر کے فاصلے پہ موجود ہیں, اور وہ اس فسطائیت کا سامنا کر رہے ہیں اور اپنی جگہ پہ ڈٹے ہوئے ہیں. اس طرح سے پھر اب یہ کٹی پہاڑی کا جو معاملہ ہے سر کیا, اس کے بعد پاکستان تحریک صاحب نے راولپنڈی اسلام آباد کے لوگوں کو تیار رہنے کی ہدایت دی اور کہا ہے کہ آپ نے تیاری پکڑ لینی ہے, کیونکہ جیسے ہی قافلہ اسلام آباد کی حدود میں داخل ہوگا, پنڈی اسلام آباد رسپانس کرے گا, پنڈی کے لوگ نکلیں گے. اور یہ ہم نے دیکھا ہے علی امین گنڈا پور یہاں اگر راولپنڈی بھی جب لیاقت باغ نہیں پہنچے تھے, پنڈی نکلا تھا. 4 اکتوبر کو نہیں پہنچے تھے تو پنڈی نکلا تھا, اسلام آباد نکلا تھا. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ یہاں پہ ایک قافلہ آئے پاکستان تحریک انصاف کا, اڈیالہ میں عمران خان بیٹھا ہو اور پنڈی رسپونڈ نہ کرے. پنڈی رسپانس کرنے کے لیے تیار ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی جگہوں پہ جیسے فیض آباد ہو گیا یا ڈوک کالا خان ہو گیا, ان جگہوں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ بار بار کارکنوں کی ساتھ مزاحمت جاری رہتی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ آہنگ مچولی بھی جاتی ہے. تو اب یہ سارا معاملہ ہے, اس وقت صورتحال ہے, اور کچھ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت کیا کچھ بریک تھرو آتا ہے یا نہیں آتا. لیکن فی الحال منسٹر گوہر نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم اپنا احتجاج ملتوی نہیں کریں گے, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہاں مذاکرات چل رہے ہیں, مذاکرات ہو رہی ہے, بات ہو رہی ہے. اب آپ دیکھیں کہ اس میں فیصل ووڈا شریک نہیں ہے, محسن نقوی شریک نہیں ہے, ڈائریکٹ عمران خان سے بات کی گئی ہے. تو یہ جو ملاقات ہے کسی کے کہنے پہ ذریعہ وعدہ کرائی گئی ہے. اس طرح تو پہلے نہ ملاقات کرنے کی اجازت دیتے ہیں, نہ اس اہم موقع پر تو ہو ہی سکتی تھی, لیکن پھر بھی یہ ملاقات کرائی گئی ہے. تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ عوامی طاقت کو دیکھا جا رہا ہے, اور یہ ایک سوچ پائی جاتی ہے کہ اگر بہت بڑی تعداد میں اسلام آباد میں لوگ آتے ہیں اور وہ بیٹھ جاتے ہیں تو پھر ان کو آپ نمٹ سکتے ہیں یا نہیں نمٹ سکتے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ایک چنگاری جو ہے وہ پھوٹ سکتی ہے. اب دیکھیں کہ جیسے ڈی پی اٹک, جو اٹک کے اوپر جو وہ کہتا تھا ریڈ لائن ہے, سب کچھ ہے, لیکن آپ کے سامنے ہے کہ وہ ڈی پی اٹک ریڈ لائن کرتا رہ گیا, لوگ وہاں پہ کٹی پہاڑی کو کراس کر گئے. تو یہ عوامی طاقت ہے کہ جنہوں نے بڑے بڑے بت جو ہیں وہ پاش کر دیے ہیں, اور اڈیالہ میں بیٹھا شخص عمران خان اپنی فتح کا جشن منا رہا ہے. وہ بیٹھا ہوا اڈیالہ میں ہے, لیکن یہ سب پریشان ہیں, گھبرائے ہوئے ہیں. ہر طرح سے منت اللہ بھی جاری ہے, عمران خان کو منانے کی کوششیں بھی جاری ہیں. کبھی کس کے ذریعے ملاقات کراتے ہیں, کبھی کس کے ذریعے, لیکن عمران خان نے یہ اب کہہ دیا ہے کہ آپ نے اسلام آباد تو پہنچنا ہے, جو مرضی ہو جائے, ہفتہ لگے, 20 دن لگے, 100 سال لگ جائیں, آپ نے پہنچنا ہے. پھر آپ کو میں بتاؤں گا کہ آگے کا لاغ عمل کیا ہو سکتا ہے اور کیا بات چیت کی جا سکتی ہے. اس وقت کی یہ تازہ ترین صورتحال ہے. ناظرین انشاءاللہ میں آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا. اللہ حافظ.